भी आपने सोचा है कि मस्जिदों में जब नमाज होती है, मैं वजीफा बताने आया हूँ जुमे का, चीनी का ये वजीफा है। मैं कहता हूँ कि तुम अपने जो आपके इर्द गिर्द रहने वाले लोग हैं, मोहल्ले वाले हो जाएं, रिश्तेदार हो जाएं, मासियाँ, खालाएं, फुफियाँ और फुफ्फे और खालू, तो सारे इर्द गिर्द रिश्तेदार हैं जी, शरीक, इन सब से अल्लाह तुम्हें अमीर करेगा। और मैं दुआ करता हूँ कि अल्लाह पाक आपको अमीर करे। जुमा आम नमाज होती है, तो देखे दो लाइनें होती हैं मस्जिद में इमाम साहब के पीछे, एक लाइन होती है कभी कभी, और सुबह फजर के 3-4 बंदे होते हैं, 10 हो जाते होंगे। जुमे को क्यों रश होता है हैं? और ईदैन, ईद उल फितर, ईद उल अजहा, बाहर सड़क पर भी लाइनें लग जाती हैं। वजह क्या है? वजह यह है कि एक तो दुनियावी वजह यह है कि हफ्ते बाद आया है जुमा, यानी 8 दिन बाद या 7 दिन बाद, और ईद साल बाद आई है। लेकिन ये बात भी नहीं है, ये अल्लाह ताला चाहे हैं तो हर हर नमाज में रश डाल दे। अल्लाह ने इन दिनों में ऐसी बरकत रखी है कि जो ईदें हैं, या मतलब ईद उल फितर है, ईद उल अजहा और जुमा, इसको सैयद अल अय्याम कहा गया है। इसमें बरकत रब ने रख दी है। तो मैं जो आज अमल आपको बताऊंगा ना, आम दिनों में बना कर सकता है, लेकिन जुमे को कीजिएगा। और अगर याद रख लें, कापी पर लिख लें, ईद के दिन कर लेना। मैं यहां पर क्या मैं कसम नहीं उठाता, क्या मैं किस तरह यकीन दिलाऊं। मैं कहता हूं कि हो नहीं सकता इंशाल्लाह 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 कि पूरा साल आपका रिज़्क में, खुशहालियों में है जी, मौज मस्तियों में ना गुजरे। मौज मस्ती अल्लाह की जो हदूद है उसमें रहकर, गलत नहीं। तो इंशाल्लाह मैं एक अमल आपको आज बताने लगा हूं, लेकिन वीडियो का आगाज कर लूं। बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। अस्सलाम वालेकुम। एक बार दुरूद पाक लाजमी पढ़ें, इंशाल्लाह तुम्हारा मुकद्दर मेरा रब चांद और सितारा बना देगा इंशाल्लाह। यकीन जो रखता है बंदा, कभी कभी वो, मतलब एक बंदा था यार, ये सुन ले बस 10-20 सेकंड की बात है। एक बंदा था, वो किसी कोठी में मुलाजिम था, कोठी नहीं बंगला था, और वहां का माली था, और उसका जो मालिक था, जो बंगले का, बहुत फैक्ट्रियां उसके पास, बड़ा कुछ था। एक दिन जनाब, और बहुत नेक बंदा था जो मालिक था, एक दिन उसका मालिक उसे कहने लगा कि, पता नहीं नाम मेरे जहन में नहीं रहा, वहीद नाम था उसका, कि अगर तू थोड़ा पढ़ा होता यार, मैट्रिक तू किया होता, वैसे मैट्रिक की औकात नहीं है, तो यार मैं तुझे दफ्तर में अपने रखता, तू बहुत नेक बंदा है, और तू देखना एक दिन तू तरक्की करेगा। वो कहता साहब जी छोड़ें, क्या बात है। वो भी अच्छा था। एक दिन यानी कि उसका प्राइज बॉन्ड लग गया है जी, और पुरानी बात है, ये आज की बात नहीं है, 40 लाख रुपए की लैटरी उसकी लग गई। और ये कम अज कम 32 साल पुरानी बात है। और फिर भागता भागता आया, साहब जी मेरा काम हो गया। साहब जी ने ला, अब देखे साहब भी अच्छा बंदा था, उसने प्रेस बॉन्ड ले लिया, उसको कैश करवा के दिया, उसको करबार डलवाए, फैक्ट्रियां डलवा के दी। उसने कहा तू ख़त्म कर देगा, और वो बहुत बड़ा सेठ बन गया, वो नौकर है। कहने का मतलब क्या है कि अल्लाह ताला देते हैं, को बंदे की नीयत अच्छी होनी चाहिए है। एक बुढ़िया थी ना, हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम जब मिस्र के बाजार में बिकने लगे ना, बोली लग रही थी, तो एक बुढ़िया चली गई फकीरनी। तो एक बड़ा यानी कि मालदार, एक रईस, एक नवाब उसे जानता था। कहने लगा तू किधर है, तेरे पास तो एक वक्त का खाना नहीं है, दूसरे वक्त तो मिलता ही नहीं है तुझे, तू किधर। उसने कहा मुझे पता है मैं नहीं खरीद सकती यूसुफ को, लेकिन क़यामत के दिन जब कहा जाएगा कि यूसुफ के खरीदार सारे इधर आए, तो मेरा नाम भी उसमें होगा। ये होता है उम्मीद, और यानी अल्लाह ताला के ऊपर यकीन। तो इंशाअल्लाह ताला ये अमल सुने, जुमे के दिन आप ये अमल कर लें। और ईदैन को अगर आपने लिख कर रखा, याद रहा, तो ईद पर लाजमी कीजिएगा। वैसे तो मैं जुमे के लिए बता रहा हूँ। तो अमल बताता हूँ, गुजारिश है इस वीडियो को लाइक कर दें, चैनल पर अगर नए हैं चैनल सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन ऑन करें, ताकि आपको हमारी हर वीडियो मिले। इस वीडियो को शेयर करना है, ये बटन आपको नजर आ रहा है, और एक कमेंट कर दें, अमल की इजाजत है। अच्छा, ये अमल बड़े ज़माने से मैं कर रहा हूँ, बड़े ज़माने से, और
کیا اتنا نہیں جتنا بتایا ہے، اور لوگوں نے کیا برکتیں حاصل کی ہیں۔ تھوڑی سی چینی لیں ایک پیالی کے مطابق، اور اس میں 11 الائچیاں، الائچی ہوتی ہے سبز، یہ کہوہ وغیرہ بنایا جاتا ہے، چائے وغیرہ بنائی جاتی ہے، 11 الائچیاں اس میں رکھیں، اور یعنی چینی کی ایک پیالی آپ لے لیں۔ اب سرکار آپ دیکھو گے کہ آپ کا جو یہ نصیب ہے نا، یہ اس طرح پلٹا کھائے گا۔ آپ نے کرنا اس طرح کہ آپ نے سورہ اخلاص، یہ وہ اس کا بھی میں واقعہ سنا سکتا ہوں، لیکن میں نہیں چاہتا کہ آپ پھر کہو کہ ویڈیو آپ نے لمبی کر دی، کہ اس سورہ اخلاص سے حضور کا فرمان ہے، استغفر اللہ، کوئی الفاظ آگے پیچھے نہ ہوں، مفہوم بتا رہا ہوں، کہ جو اس سے پیار کرتا ہے اللہ اس سے پیار کرتا ہے، اور جس سے مالک پیار کرے، بادشاہ، جیسے کہ وہ مالک تھا، پرائز بانڈ بھی نکل آیا، اس کو نکلوا کے دیا، آگے کربار فیکٹریاں ڈلوا کے دیں اپنی چھتر چھایا میں، کوئی نقصان نہ ہو جائے۔ اسی طرح اللہ کی جو ملکیت ہے تو سب سے افضل اور اعلیٰ ہے، تو اب اللہ تعالیٰ جس سے پیار کرے گا، میں نہیں سمجھتا کہ غربت آتی جاتی رہتی ہے، کبھی بندہ نیچے آ جاتا ہے، کبھی اللہ تعالیٰ اس کو آسمان دنیا کی بلندیوں کا مرتبہ دے دیتے ہیں، لیکن اس کی عزت پر آنچ نہیں آتی جس سے اللہ پیار کرے۔ تو جو سورہ اخلاص آپ کو چاہیے 111 مرتبہ 11 الائچیوں پر علیحدہ علیحدہ دم کریں اور چینی پر رکھ دیں، اور اس کے بعد چینی پر 111 بار، یعنی دیکھیں الائچیوں پر ایک الائچی لیں، 111 بار سورہ اخلاص پڑھیں، قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد، پھر 11 الائچیوں پہ باروں بار سب پر 111 بار دم کر کے نا ان لاچیوں کو آپ نے اس چینی کی جو کولی ہے، جو بول ہے، اس پہ رکھ دیں۔ اب ٹوٹل جو سارا 11 لاچی اور چینی ہو جائے گی، ان پر ایک بار پھر 111 بار قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد پڑھ لیں۔ اب کیا ہے جی، اب وہ 11 لاچیاں نکال لیں، اپنے پاس رکھ لیں، ہر جمعے ایک لاچی، اچھی لاچی لینی ہے، سبز لاچی، اپنے منہ میں رکھیں، جمعہ پڑھنے جا رہے ہیں تو، اور آخر میں اس لاچی کو نگل لینا ہے، آپ نے پھینکنا نہیں ہے، دم ہوا ہے، نگل لینا ہے۔ آپ کی تقدیر اس لاچی کی خوشبو کی مثل ہو جائے گی، اور وہ جو چینی ہے، اس چینی کو آپ تھوڑی سی چینی نکالیں، کیڑے مکوڑوں کو دیں، ایسی جگہ رکھیں جہاں پاؤں نہ جائے، اور باقی چینی گھر میں ڈبے میں ڈال دیں، جو ڈبہ بنا ہوتا ہے کچن میں، اور اس کو استعمال کریں۔ آپ خود دیکھو گے کچھ ٹائم گزرے گا، آپ کے نصیب میں اللہ تعالیٰ نے بہتریاں لانا شروع کر دی۔ ٹھیک ہے نا؟ وظیفہ اگر سمجھ نہیں آیا دوبارہ ویڈیو دیکھ لیجئے گا، یہ وظیفہ بڑا مشکل لوگ بتاتے ہیں، اس طرح کے وظائف لوگ نہیں بتاتے۔ آپ کے مسائل حل ہو جائیں تو پھر ان کی ویڈیو کون دیکھے گا؟ میں بتاتا ہوں، آپ عمل کیجئے، اور انشاءاللہ تعالیٰ آپ کی زندگی میں کمیاں بیشیاں جو ہیں وہ اللہ نکال دے گا انشاءاللہ۔ بہت شکریہ، اپنے بھائی عمران طاہر کو اجازت دیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔